तो लूँ मैं, दूर से आया हूँ तो कम से कम उनका दीदार तो कर लूँ, मिल तो लूँ। लोगों ने पूछा कि साहब इस वक्त शहर अब्दुल हसन नरखानी कहाँ मिलेंगे? मैंने लकड़ी लेने के जंगल में जाते हैं। किस रुक पर जाते हैं? किस रुक पर जाते हैं, सीधा रास्ता बता दिया, उस रुक जंगल है, वहाँ लकड़ियाँ लेकर आते हैं घर में अपने जलाने के लिए। अब ये बेचारा दिल में ख्याल करता करता जंगल जाने लगा। कुछ जो आगे गया तो देखा कि एक नर शेर पर सवार है और हाथ में एक बहुत बड़ा जो है सांप है, इसको घोड़े के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं और जंगल से साफ लकड़ियां लगी हुई है शेर के ऊपर और जंगल से आ रहे हैं आस्ता आस्ता। अब उसने सांप देखा, शेर देखा तो उसका अपना दिल दहल गया, छुपने लगा झाड़ियों में, आवाज दी, उसका नाम लेकर पुकारा, क्यों परेशान हो रहे हो, आ जाओ हमारे करीब। इतना बड़ा शेर, नर शेर जिस पे आप खुद सवार हैं और आपकी लकड़ियां उस पर रखी हुई है और आपके हाथ में जहरीला सांप है, ये क्या कैसे है, क्या राज है? फरमाया कि मैंने उसकी बदकलामी पर जब सब्र किया तो अल्लाह ने नर शेर को मेरी लकड़ियां उठाने पर लगा दिया। जब मैंने उसकी बदगुमानी पर, मैंने उसकी बदजबानी पर सब्र किया तो अल्लाह ने एक नर शेर को मेरे ताबे कर दिया कि मैं लकड़ियां उठाकर नहीं लाता हूँ, ये नर शेर मेरी लकड़ियां उठाकर लाता है। और ये तो बहुत जहरीला जानवर सांप है, इन तमाम मनफी ताकतों को अल्लाह ने मेरे ताबे कर दिया है कि जैसे मैं चाहता हूँ ऐसे करते हैं। तो सब्र जो लोग करते हैं हालात वाक़ियात के ऊपर, सख्तियों के ऊपर, रंजिशों के ऊपर, मुखालिफीन के मामले में जो सब्र करते हैं तो अल्लाह उनके अंदर इजाफी खुसूसियात जभी पैदा करता है। अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है, अल्लाह ताला नमाजी के साथ है। फरमाया अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। और सब्र क्या है? खुशहादगी की कुंजी सब्र है कि जब शेख ने इतना मुकाम और मर्तबा रखने के बावजूद इतनी बदज़बानी को सब्र से बर्दाश्त किया तो अल्लाह ने नर शेर को उसके ताबे कर दिया। मिसाल के लिए ये बात है, वरना दायरा बशरियत का ये दौर जो लोग सब्र के साथ गुजारते हैं तो फिर वो होता है जो मखलूक खुदा की समझ में भी नहीं आता है, जो समझ में नहीं आता है। मिसाल के लिए उस दौर में शेर की मिसाल अल्लाह ने कायम कर दी और क़यामत के लिए जो जो सब्र का मुजाहरा करेंगे, जो जो इस्तिक़ामत का मुजाहरा करेंगे, जो जो अल्लाह के रास्ते पर तंगियों पर जो है दिल मैला नहीं करेंगे बल्कि खुशहादगी के साथ वो कबूल करेंगे। क्यों? कि सब कुछ तो अल्लाह की तरफ से है, सब कुछ अल्लाह की तरफ से है। जो मुश्किल और तंगी आती है ये हमारे अमाल की वजह से है, और जो आजमाइशें आती हैं वो अल्लाह की तरफ से इसलिए आती है कि तुम राह सलूक में अपनी कैफियतों को मज़ीद पुख्तगी के साथ दिखा सको, समा सको। अबुल हसन नरखानी रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह ने ये फजीलत बख्शी कि नर शेर जो है वो आपकी लकड़ियों के गट्टे को उठाकर चलता था। और आप इस तरह से इस वली कामिल ने, इस हज़रत फ़ायज़ बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की इस मुरीद ने अपनी पूरी हयात इस अंदाज में गुजारी। आपका मामला ये था, मसनवी शरीफ की ये रिवायत बहुत तफसील से लिखी है कि आपका मामला ये था कि आप फातनी तौर पर हज़रत फ़ायज़ बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद से मामला ये था कि आप उनके मज़ार अक़दस पर चले जाते थे और हज़रत फ़ायज़ बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की रूह मुतशक्किल होकर वहाँ मौजूद हो जाती थी और अपने मुरीद को तरबियत देती थी। 200 साल पहले शायद अपने मुरीद को पहचान रहे हैं और उसकी तरबियत का फरमा रहे हैं कि मेरा मुरीद होगा और इस अंदाज की इजाजत करेगा। तो बाद में हजरत अबुल हसन नरखानी रहमतुल्लाह अलैह मसनवी शरीफ के मुताबिक आपके मज़ार अक़दस पर जाकर बैठ जाते और हजरत फ़ायज़ बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की रूह बिल्कुल उसी अंदाज में इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह को नबी सल्लल्लाहु ने तलब किया था। यहाँ मामला ये है कि फ़ायज़ बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह तरबियत कर रहे हैं अपने मुरीद की, रोज आकर बैठते हैं, अल्लाह के रास्ते की तरबियत देते हैं, सलूक की मंजिलें तय कराते हैं, सब्र करना सिखाते हैं। ये मंजिलें तय हो रही हैं और आला और अरफा मुकामात के
حصے میں آ رہا ہے۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ وہاں خان شریف میں برف باری بہت زیادہ ہوتی ہے، پورا قبرستان جو ہے وہ برف سے ڈھک گیا، قبرستان برف سے ڈھک گیا۔ اب جب یہ قبرستان میں پہنچے تو قبر کی پہچان، مزار کی پہچان نہیں ہو رہی ہے، بڑے پریشان ہوئے کہ میں آتا تھا شہر سے وہ شروع ہوتی تھی، رابطہ ہوتا تھا، ابھی پورا برف ہی برف ہے تو کیسے پہچان کروں؟ ایک لمحے کے لیے خیال آتا ہے تو آواز آتی ہے حضرت فائزی بستانی رحمۃ اللہ علیہ کی کہ ہمارا مقصد تمہیں یہاں بلا کر اپنے تک روکنا نہیں تھا، اب تم منزل پر پہنچ چکے ہو، اس برف پر ہم پر نہ رکو بلکہ اپنے رب سے ملاقات کی تیاری کرو اور اگلی منزلیں طے کرو۔ سبحان اللہ۔ اللہ کا معاملہ یہ ہے، پہچان بتا رہا ہوں کہ اگر اپنی طرف بلایا جا رہا ہے تو دھوکہ ہے، دھوکہ ہے، بالکل اسٹیٹ فارڈ بیان ہے یہ کہ اگر اپنی طرف بلایا جا رہا ہے، اپنے معاملات سے بلایا جا رہا ہے، اپنی خدمتیں لینی ہے تو دھوکہ ہے۔ ہاں، اللہ کی مخلوق کو اللہ سے ملانے کا ذریعہ اگر بن رہے ہو تو یہ اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہے۔ حالات ایسے ہیں کہ دو طرح کی بیڑیاں ہوتی ہیں، ایک بیڑی وہ ہوتی ہے جو لوہے کی بنی ہوئی ہوتی ہے، وہ جائیں لوہار کے پاس چھڑیاں لوہے سے کٹوا دیں تو بیڑی کھل جاتی ہے، زنجیریں کھل جاتی ہیں۔ ایک باطنی بیڑی ہوتی ہے، سر سے لے کر پیر تک جو ہے بندھے ہوئے ہیں، سر سے لے کر پیر تک بندھے ہوئے ہیں، خواہشات نفسانی کی بیڑی ہے، شہوت کی بیڑی ہے، خود پسندی کی بیڑی ہے، رائے پرشار کی بیڑی ہے، دنیا داری کی بیڑی ہے۔ یہ بیڑیاں صرف اہل اللہ ہی دیکھتے ہیں، یہ بیڑیاں وہ بیڑیاں جو پولیس والے ڈالتے ہیں لوہار کھول دیتا ہے، مگر جو بیڑیاں ہم خود ڈال لیتے ہیں اپنے گلے میں سر سے لے کے پیر تک، وہ صرف اہل اللہ سے جڑے بغیر وہ بیڑیاں کھلتی نہیں ہیں، کیونکہ اس کو کھولنے کی چابی اللہ نے صرف اپنے دوستوں کو دی ہے۔ جو اللہ کے دوستوں سے شعوری تعلق جوڑ لیتے ہیں، جو اللہ کے دوستوں سے شعوری تعلق جوڑ لیتے ہیں تو پھر کیسے نظر آتا ہے فرق؟ ایسے نظر آتا ہے کہ سکون کی سی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے۔ کچھ لوگ ایسے نہیں ہے زندگی میں جن کی زندگی میں سکون ہی سکون ہے، کسی مشکل میں نہیں ہے، کسی بیماری میں نہیں ہے، کسی تنگی میں نہیں ہے، ان کے معاملات روا دوا ہیں، اور ایک طرف شکوے شکایت کا بازار ہی ختم نہیں ہوتا۔ آج یہ تکلیف ہے اور آج یہ مشکل ہے اور آج یہ معاملات ہو رہے ہیں۔ جو صاحب جو ہے حضرت بشر حافی رحمۃ اللہ علیہ غالباً میں نے مضمون میں بیان کیا تھا، یہ صاحب آئے اور پھر بیماریوں کے اور اپنے تنگیوں کی شکوے کرنے لگے۔ انہوں نے فرمایا غالباً بشر حافی یا ابو ذر غفاری رحمۃ اللہ علیہ کے واقعات میں بیان کیا تھا کہ انہوں نے کہا کہ تمہیں کوئی اور آدمی نہیں ملا اللہ کی شکایت کرنے کے لیے، تمہیں کوئی مجھ سے برا آدمی اور کوئی نہیں ملا جسے تم شکوے کر رہے ہو، جو چیز اللہ کی طرف سے لکھ دی گئی ہے تو تم پر یہ لازم ہے کہ صبر و شکر کے ساتھ اس منزل کو طے کرو۔ اللہ جو ہے صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، وہ ضرور کشادگی کے راستے پیدا کر دے گا۔ تو دائرہ بشریت کا یہ دور صبر سے گزارنے کا ہے، استقامت سے گزارنے کا ہے، اللہ کے تعلق کے ساتھ گزارنے کا ہے، اور شکوہ اس کا شکوہ کسی صورت میں رفع نہیں ہے۔ یہ تربیت کی نشست ہے، یہ تربیت کی نشست ہے، ورنہ ہمیں نفس اور شیطان نے کس کام پر لگا دیا ہے کہ صبح سے لے کے شام کہیں کہیں نظر آئے گا کہ شکر کے جملے ادا ہوتے ہیں، ورنہ اکثر جو ہے وہ شکایت ہی شکایت ہوتی ہے۔ تو سوچیں کہ ہمارا عمل کیا ہے۔ جنہوں نے 40 سال تک عشاء کے وضو سے پہلے نماز ادا کی وہ مستجاب الدعوات ہیں، ان کی تربیت اللہ کر رہے ہیں، اور جو شاکی ہیں وہ نفس کے پجاریوں کو ان کے حال پر اللہ چھوڑ دیتا ہے، کیونکہ ظاہر ہے اللہ کے تعلق کے لیے جس کیریکٹر کی ضرورت ہے وہ نہیں ہے، جس کیریکٹر کی ضرورت ہے وہ نہیں ہے، وہ کیریکٹر پیدا ہوگا اللہ کے دوستوں کی محفلیں سجانے سے، ان سے اپنا تعلق جوڑنے سے، اپنے نفس کی تربیت کرنے سے، خود احتسابی کرنے سے، اور اہل اللہ سے حقیقی معنوں میں سچے اللہ کی محبت کرنے سے۔ کوئی وجہ نہیں ہے، یہ تو نوازنے کے لیے بیٹھے ہیں، لینے کے حوالے سے ہمارے دامن تنگ ہیں، اپنے دامنوں کو اپنے فکر کو مشاہدہ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ اللہ کی رحمت ہمارے حصے میں آئے۔ باہر جس وقت حالات ہیں غور کرنے کی بات ہے کہ جو طرز تعلیم اور جو تربیت کا بھوٹا طریقہ ماضی میں اختیار کیا گیا، اس کے نتیجے میں آج ہر روح جو ہے پریشان
परेशान है, हर वो परेशान है। उस परेशानी से निकलने की सूरत सिर्फ यही है कि हकीकी मानों में ताल्लुक बिल्लाह की कैसे पकड़ा जाएगा। उसके लिए बहुत ज्यादा कसीर लोगों की जरूरत नहीं है। अगर कुछ भी पैदा हो जाते हैं, कुछ भी किरदार बन जाते हैं, तो माशरे में तब्दीली के लाने की नवीन खराब पा सकते हैं। तो हम पर आप पर जो दाहिब है, जो अहले खानखा हैं, जो अहले तरीक़त हैं, जो अहले फलाफिल हैं, तो वो न सिर्फ निस्बतों का ख्याल करें बल्कि तरबियत पे भी तवज्जो दें, क्योंकि बगैर तरबियत के, बगैर सोहबत के ये बस पैदा ही नहीं होगा। होना तो ये चाहिए दायरे बशरियत के दौर को इस अंदाज में संवारा और दिखाया जाए।